मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ रहमान मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए की तरफ से आज हम बात करने जा रहे हैं हेडेक के बारे में। और मुझे तकरीबन यकीन है कि कोई दुनिया का शख्स ऐसा नहीं जिसको कभी हेडेक ना हुई हो, लेकिन कुछ लोगों को ये बार बार होती है, कुछ लोगों को कभी कभार होती है। इसलिए इसके बारे में मेरे ख़्याल में इंफॉर्मेशन होना बहुत ज़रूरी है। पहले तो ये बताना चाहूँगा कि एक कॉमन सी ये सिम्टम है, मेजॉरिटी में मोस्टली ये इसके पीछे कोई सीरियस कॉज नहीं होती, लेकिन किसी को अगर बार बार हेडेक होती हो तो उसमें फिर हमें उसको देखना होता है कि क्या वजह है। सबसे बड़ी कॉज जो है ना दुनिया भर में सर दर्द की, वो तो है टेंशन हेडेक। टेंशन हेडेक से मुराद ये होता है कि जैसे आपको टेंशन है, कोई आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आप थोड़े से स्ट्रेस में आ गए हैं तो उसकी वजह से हेडेक हो गई। और ये बच्चों में भी होती है, बड़ों में भी होती है, मर्दों में भी होती है, औरतों में भी होती है, क्योंकि हर ज़िंदगी के हर बंदे के अपने अपने मसाइल होते हैं। टेंशन तो इंसान को होती ही रहती है, तो टेंशन हेडेक इसको कहते हैं। जब हम ये डायग्नोसिस बनाते हैं तो कई दफ़ा मरीज़ हमें उसके जवाब में ये कहता नहीं मुझे कोई टेंशन नहीं है। तो चूँकि हमारी नज़र में होती वही बीमारी है तो इसका नाम हमने अब रख दिया है टेंशन टाइप हेडेक। यानी अगर टेंशन नहीं भी है तो हेडेक का पैटर्न वही है जो कि टेंशन हेडेक में होता है, तो टेंशन टाइप हेडेक होगी। इससे मुराद ये हुआ कि हमें एक किस्म का टेंशन हेडेक कह के, ये टेंशन टाइप हेडेक कह के ये रूल आउट कर दिया कि इसके पीछे कोई फिज़िकल कॉज नहीं। ठीक है, तो जिन केसेस में मुआयने पे सब चीज़ें सही हों लेकिन बार बार हेडेक हो तो उसमें आमतौर पे टेंशन हेडेक होती है। तो क्या फैक्टर्स हैं जो भी लाइफ में टेंशन्स हैं वो हो सकते हैं, यानी इम्तहान की टेंशन है, नींद पूरी नहीं आई, कोई और लाइफ में स्ट्रेस है तो उससे टेंशन हो जाती होती है। इससे मिलती जुलती एक और हेडेक है जो भी अगेन कॉमन है, वो है माइग्रेन। माइग्रेन के बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, तो जो अगर तफसील से जानना चाहते वो वीडियो देख लें। लेकिन यहाँ मैं ब्रीफली ये बताना चाहूँगा कि माइग्रेन की भी दो किस्में हैं। एक है क्लासिकल माइग्रेन जो कि बहुत डिफरेंट बीमारी है, लेकिन एक है कॉमन माइग्रेन। जो कॉमन माइग्रेन है उसकी अलामात वो टेंशन हेडेक से मिलती जुलती हैं। इनफैक्ट कई दफ़ा हमारे लिए भी पॉसिबल नहीं होता कि इसको टेंशन हेडेक कहा जाए या माइग्रेन कॉमन माइग्रेन कहा जाए, ख़ास तौर पे जबकि कॉमन माइग्रेन भी यूजली टेंशन से ही प्रेसिपिटेट होती है। अच्छा, क्या फैक्टर्स हैं जो कि इसको प्रेसिपिटेट करते हैं? यानी सिंपल, आपको भूख ज़्यादा लगी हुई है और खाना ना खाएं, आप थक गए हैं और रेस्ट ना करें, या आपको नींद आ रही है लेकिन आप सो ना पाएँ, या कोई काम ऐसा शुरू कर बैठे हैं जो कि ख़त्म नहीं हो रहा है, ऐसे उसके साथ जो थोड़ी सी फ्रस्ट्रेशन होती है। ये सारे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से ये हेडेक हो सकती है। हेडेक माइल्ड भी हो सकती है, मॉडरेट और सीवियर भी हो सकती है। टेंशन हेडेक से मुराद ये नहीं है कि ये माइल्ड ही होगी, अगरचे इसके पीछे कोई सीरियस कॉज नहीं है, लेकिन सेवेरिटी में ये काफ़ी सीवियर भी हो सकती है। तो कैसे पता चलता है कि टेंशन हेडेक या कॉमन माइग्रेन है? अगर किसी बंदे को बहुत लंबी हिस्ट्री है लेकिन उसके साथ और कोई प्रॉब्लम नहीं, तो फिर आमतौर पे टेंशन हेडेक ही होती है। ठीक है, लेकिन कई और सिम्टम हैं जो हमें सजेस्ट करती हैं कि ये माइग्रेन या कॉमन या टेंशन हेडेक नहीं है। वो क्या है, किसी की अगर नज़र में प्रॉब्लम हो तो हमें आँखों के कॉजेज़ रूल आउट करने पड़ते हैं। किसी को नज़ला या यहाँ पे साइनस की पेन हो, उसको साइनस हेडेक का रूल आउट करना पड़ता है। किसी को सुनाई देने में मसला हो तो उसको कानों से रिलेटेड हेडेक रूल आउट करनी होती है। किसी को सर में चोट लगी हो तो उससे रिलेटेड हेडेक रूल आउट करनी होती है। ब्लड प्रेशर चेक करना होता है। अगरचे बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि ब्लड प्रेशर ज़्यादा होने से हेडेक होती है, हम लोग फिजिशियंस या साइंटिस्ट जो हैं वो इस बात को बहुत नहीं समझते, क्योंकि
بہت سارے لوگ ہیں جن کا بلڈ پریشر زیادہ ہوتا ہے، ان کو ہیڈ ایک نہیں ہوتی، یا بہت سے لوگ ہیں جن کو ہیڈ ایک ہوتی کسی اور وجہ سے بلڈ پریشر زیادہ نہیں ہوتا، لیکن آف کورس بلڈ پریشر بھی چیک ہونا چاہیے کیونکہ وہ نہ وجہ ہو۔ لیکن جو پوائنٹ میں امپورٹنٹ بتانے جا رہا ہوں، ہیڈ ایک کے کیس میں اگر آپ کو کچھ اضافی سمٹم ہیں، کئی سمٹمز ایسی ہیں جو کہ اگر ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کو پراپر انویسٹیگیشن کرانا ضروری ہے۔ وہ کیا ہے؟ اگر تو ہیڈ ایک کے ساتھ آپ کا اگر رات کو سوتے وقت بھی ہیڈ ایک ہوتی ہے، آپ ہیڈ ایک سے سو نہیں پاتے یا سوتے میں سے ہیڈ ایک سے آنکھ کھلتی ہے، تو ضروری ہے انویسٹیگیشن۔ ساتھ میں آپ کو الٹیاں آ رہی ہیں تو ضروری ہے اس کی انویسٹیگیشن۔ اگر ہیڈ ایک کچھ مہینوں سے ہی ہے، بہت پرانی نہیں ہے، کچھ مہینوں سے ہی ہے لیکن ختم نہیں ہو رہی، پھر بھی بہت ضروری ہے انویسٹیگیشن کرنا۔ اور اگر آپ کو سر درد کے ساتھ کچھ اس طرح سے باڈی کا حصہ، کوئی فیس کا، سر کا کوئی حصہ نم محسوس ہوتا ہے، یعنی سن سا محسوس ہوتا ہے، یا وہاں کرنٹ کی طرح چنگیاڑے نکلتے ہیں، تو بھی سر درد کے لیے انویسٹیگیشن کرانا ضروری ہے۔ اگر سر درد کے ساتھ باڈی کا کچھ حصہ آپ کا کمزور، بازو یا ٹانگ کمزور محسوس ہو رہی ہے، تو بھی سر درد کی انویسٹیگیشن کرانا ضروری، چیک کرانا ضروری ہے۔ اور اگر سر درد کے ساتھ آپ کو تھوڑی سی غنودگی ہو رہی ہے، یا بے جا غصہ آ رہا ہے، یا آپ کی آواز میں وہ جو سلرنگ ہوگی ہے، آواز آپ کی ٹھیک نہیں رہی، تو بھی انویسٹیگیشن کرانا ضروری ہے۔ ہیڈ ایک کے ساتھ نگلے میں کوئی مسئلہ پیدا ہو گیا تو بھی اس کی آپ کو ڈاکٹر کو چیک کرانا ضروری ہے۔ تو اگر ہیڈ ایک ہے، ہو سکتا ہے یہ بہت ہی سمپل سی بے ضرر سی بیماری ہو، خاص طور پہ اگر آپ کو بہت دیر سے سر درد ہوتی ہے، ٹھیک ہو جاتی ہے، تو پھر یہ موسٹ پرابلی کوئی بے ضرر چیز ہے۔ لیکن اگر آپ کو سر درد کچھ دیر سے ہی ہے، 1-2 مہینوں سے ہے، لیکن ختم نہیں ہو رہی، یا پھر سر درد کے ساتھ کوئی اضافی سمٹم ہے جو کہ میں نے ابھی بتائی ہیں، تو ضرور ایک دفعہ اپنے ڈاکٹر سے چیک کرائیں۔ وہ آپ کو ممکن ہے ہسٹری لے کے آپ کو پراپر ایگزامینیشن کر کے ہی تسلی دے دیں، یا ممکن ہے وہ آپ کو آئی اسپیشلسٹ کے پاس بھیجیں تاکہ آپ کو آنکھوں کا چیک اپ ہو، آنکھوں کی آپ کی وہ ریفریکشن بھی چیک ہوئے گی اور آنکھوں کے اندر پریشر بھی چیک ہوگا۔ پھر اس کے بعد ممکن آپ کو ENT سرجن کے پاس بھیجیں تاکہ آپ کی سائنسز کی چیک اپ ہو جائے گا، کانوں کا چیک اپ ہو جائے گا، یا پھر ممکن ہے کہ آپ کو وہ CT اسکین کرائے، کیونکہ ہیڈ ایک کی جو سب سے سیریس کازز ہو سکتی ہیں وہ دماغ سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں، اور مریض بھی انہی چیزوں سے ڈرتا ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ CT اسکین بھی کرایا جا سکتا ہے۔ CT اسکین اور MRI دونوں بہترین ٹیسٹ ہیں۔ MRI اگرچہ زیادہ باریکی سے بتاتا ہے سر درد کے بارے میں، لیکن MRI زیادہ مہنگا ہے اور زیادہ لمبا ٹیسٹ ہے۔ سو شروع میں ہم CT اسکین بھی کرا سکتے ہیں، لیکن کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو ہمیں جس بیماری کا شک پڑا ہے، کئی دفعہ ممکن ہے ہم شروع سے ہی MRI کرائیں۔ اس کے علاوہ گردن کا ایکس رے بھی کئی دفعہ کرانا پڑتا ہے، سروائیکل اسپونڈیلوسس بھی ہیڈ ایک کی وجہ ہو سکتی ہے۔ تو یہ چند ایک گزارشات ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہیڈ ایک ہے تو معمولی بیماری، لیکن اس کے پیچھے کبھی کبھار سیریس وجہ ہو سکتی ہے۔ سو اگر آپ کو ہیڈ ایک بہت تنگ کر رہی ہے تو ایک دفعہ اپنے ڈاکٹر سے ضرور ملیں، وہ آپ کو اس کے بارے میں ایک رائٹ پلان دیں گے۔ اجازت چاہوں گا عزیز الرحمان میڈ اسٹینڈ اپنی بیماری کو سمجھیے کی طرف سے۔